इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। और हमारे सदर मोहतरम अलहाज हफीजुल्लाह शरीफ साहब से आबिद असलम साहब को शाल पोशी, ट्रॉफी और फुलहार दिया जाए। नहीं थोड़ा देखिए ऐसे स्टेज वाले जरा देखो, मीडिया वालों का सपोर्ट करो, कॉपरेट कीजिए उनके साथ। आ जाइए सदर साहब इधर। जी, आप एक ताजिर हैं जी। ताजिर होने के साथ साथ आप मदरसे के सरपरस्त हैं और मदरसे के सदर भी हैं जी। इसकी वजह क्या आप इस तरफ राग़िब हुए? बेशक ये जानना ज़रूरी है कि मैं एक ताजिर हूँ, इसके बावजूद भी अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह ताला ने मुझे इस खिदमत को चुन लिया, मैं खुश नसीब हूँ। ये मदरसा जो है गरीबों का, यतीमों का मदरसा है, यहाँ कोई सरमाया नहीं। मैं ये सोचा कि अल्लाह ताला जो भी मुझे नवाजा है उसमें से जो है कम से कम 30-40% जो है ये अल्लाह के राह में ख़र्च करूँ, ये मदरसों के लिए, मस्जिद के लिए खर्च करूँ। ये ख्याल मैंने जो दिल में पैदा किया, इस नीयत को अल्लाह ने कबूल किया, मैं खुश नसीब हूँ। माशाअल्लाह। आइंदा क्या करने वाला? आइंदा इस मदरसे को जो सबसे पहले जो किराए में हम जो हैं उसको ख़ास में बदलना चाहता हूँ आप सबकी मदद से और अल्लाह ताला के करम से। ये जो किराए के मस्जिद और मदरसे को ख़ास बनाने की मेरी कंप्लीट नीयत ठान के खड़ा हूँ। अच्छा, इसके साथ साथ दूसरे मदरसों पर आपकी क्या मदद है? बेशक काफ़ी मदरसों की मेरी मदद है, वो ज़ाहिर करना वो मुझे कुछ ख़ास नहीं लगता। नहीं, आपके गाँव में? हाँ, बहुत सारी जगह है, हुज़ुरा के मस्जिद और मदरसों में है, गांव के मस्जिद और मदरसों में है, टुमकुर के यतीम खानों में है, यहाँ के कई मदरसों में भी अल्लाह के फजल करम से कुछ ताउन होता है मेरे तरफ से। अच्छा, अब ये जो मदरसों का सिलसिला आप कर रहे हैं जी, बहुत सारे बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे हैं, बड़े बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं, इनके लिए कोई किताब, फीस, यूनिफॉर्म, ऐसे कोई इंतज़ाम आपकी तरफ से? बेशक ये सच है कि काफ़ी जो है बच्चे जो है बेबस हैं और गरीब हैं, यहाँ तक कि 2 वक्त की रोटी भी उनको मैसर नहीं। सो इस बच्चों के सर पे हाथ रखना है मेरा काम है। अच्छा, इस इलाके में 11 अगस्त से लेकर अब तक बहुत सारे लोग जेलों में हैं, जिनका कोई पुरसान हाल नहीं, जिनके घरों की तरफ मदद के वो मदद का ये इंतज़ार में है। आपने ऐसा कोई काम किया? बेशक ये बड़े अफसोस की बात है, लेकिन मेरी सबसे बड़ी एक ताकीद क्या है, मैं भी एक सियासतदान था, मैंने भी एक MP इलेक्शन लोकसभा कंटेस्ट किया है। दुनियादारी अलग, दीनदारी अलग। अगर हम दिल में ठान ले, तक़वा आ गया, तकाज़ों को छोड़ के अगर हमारे में तक़वा आ गया तो सारे मरजले मसले सब हल हो जाते हैं। अफसोस है कि आज हमारे जो है काफ़ी लोग, भाई लोग जो बेकसूर अंदर हैं, जेल में हैं, उनको कोशिश कर रहे हैं और हुकूमत से सिफारिश भी किए हैं और काफ़ी लायरों को हमें जो है अपील भी किया है जल्द से जल्द जो इनोसेंट है। बड़े हज़रत अमीर शरीयत सानी हज़रत अल्लामा हकीमुल मिल्लत मुफ्ती अशरफ अली साहब बाक़वी रहमतुल्लाह अलैह के मुस्तजाब दुआओं के साथ शुरू हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तरक्की मिली। 8 बच्चों से ये इदारा शुरू हुआ, आज 80 तलबा यहाँ ज़ेर तालीम हैं और हमारे इदारे में रोज़े अव्वल से आज तक अकाबिर की आमाजगाह ये बना हुआ है।
اور مختلف شعبات یہاں ہیں چل رہے ہیں. حفظ، ناظرہ، دینیات، انگریزی، کنڑ، میکس، میتھمیٹکس، سوشل سائنس اور شعبہ کمپیوٹر، یہ SSLC تک کی مکمل تعلیم ہے. اوپن ایگزام اور اوپن سلیبس میں ہم لوگ جو ہے یہ اسکول کا نظام قائم کیے ہوئے ہیں. عالمیت کے بچوں کو سیکنڈ PU تک کی تعلیم کا انتظام کرنے کا ہمارا انشاءاللہ مکمل ارادہ ہے. رمضان کے بعد وہ بھی ہوگا. ہمارے مدرسے میں اس کے علاوہ مکمل شعبہ عالمیت بخاری شریف تک کی تعلیم ہے. اب تک کے 4 سالہ عرصے میں 35 طلباء یہاں سے حافظ عالم ہو چکے ہیں اور پورے کرناٹک کے بے شمار علاقوں کے بچے یہاں ہیں اور تمل ناڈو کے بچے ہیں، آندھرا کے بچے ہیں اور بہت سے یتیم بچے بھی ہیں، غریب قسم کے بچے ہیں. بچوں کے لیے مدرسے کی طرف سے کپڑوں کا، کتابوں کا اور ان کے لیے کھانے پینے کا، اساتذہ کا، ٹیچنگ کا، سارے چیزوں کے انتظامات مدرسے کی طرف سے کیے جا رہے ہیں. مدرسہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کم مدت میں اسے کافی ترقیات سے نوازا. مدرسے کے ماتحت ایک بیت المال بھی ہے اور پچھلے رمضان میں لاک ڈاؤن کے وقت میں لوگوں کی مجبوریوں کو سمجھتے ہوئے ہمارے طرف سے اور ہمارے کمیٹی کے ذمہ داروں نے یہ فیصلہ کیا. تقریباً 200 غریب لوگوں میں راشن تقسیم کیا گیا اور آگے بھی غریب لوگوں کے اندر، یتیموں میں، بیواؤں میں اور مختلف قسم کے غریب طبقات کے اندر راشن وغیرہ کا تقسیم کرنے کا ایک ماحول بننے والا ہے. انشاءاللہ ہماری کمیٹی کے احباب نے یہ مشورہ کیا، ہمارے اکابر نے یہ مشورہ دیا. مسجد کے ماتحت، مدرسے کے ماتحت ایک مسجد ہے جو مسجد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب ہیں. 2 اکابر، 2 مجاہدین آزادی ہند، 2 فریڈم فائٹر، ایک حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ. ان 2 اکابر کے نام سے ہمارے یہ 2 ادارے قائم ہوئے ہیں. الحمدللہ اپنے مشن میں رواں دواں ہیں. اب تک 35 سے زائد بچے یہاں حافظ عالم ہوئے اور دینی تعلیم، دنیاوی تعلیم، تعلیم بالغان کا انتظام، مکاتب کا انتظام، کئی مدارس، مکاتب، مساجد، تحریکیں، تنظیمیں اس ادارے سے وابستہ ہیں اور جڑی ہوئی ہیں. جتنے احباب یہاں آج آئے ہیں، یہ استقبال رمضان کے عنوان سے ایک اسٹیج ہے اور یہاں پر اکابر علماء نے آج موجودگی کے اظہار کے ساتھ اس بات کا اعلان کر دیا کہ یہ اکابر کا نمائندہ اور علماء حق کا ترجمان ادارہ ہے. اور آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ یہی محبت کا اور تعاون اور تناصر کا معاملہ کرتے رہیں. اللہ آپ کے آنے کو قبول فرمائے. تعلیم کا اس سال سے ہم نے بیڑا اٹھایا ہے اور پچھلے 2-3 سال سے ہم لوگ جو ہے بچوں کو پرائیویٹ طریقے سے پڑھا رہے تھے مدرسے میں. اب اس کے لیے مستقل اساتذہ اپینٹ کیے گئے ہیں اور جو ایسے اساتذہ جو کوالیفیکیشن ہیں اور BA B.Ed پڑھے ہوئے ہیں، ایسے ماہر تجربے کار اساتذہ ہیں. اور ہمارے بچوں کو یہاں سے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ دینی درسگاہ کے ساتھ ساتھ دنیا کا بے شمار علوم و فنون بھی بچوں کو سکھایا جائے. مثلا بچوں کو جو ہے ٹیلرنگ سکھائی جاتی ہے، بچوں کو ہارڈ ویئر سکھایا جاتا ہے، چاہے سافٹ ویئر انجینئر بنے، چاہے ہارڈ ویئر انجینئر بنے. اور یہاں سے اس سے بھی آگے بڑھ کر ہمارے بچے ایک مضبوط لائر بنے اور یہاں سے وکیل بھی نکل لیں اور ہمارے بچے حکیم بنے، ڈاکٹر بنے، معالج بنے اور مختلف قسم کی چیزیں جیسے کمپیوٹر آپریٹنگ ہے. اور اس سے بڑھ کر ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہمارے بچے بھی اسلامی اسکالر بنے، جو TV اینکر بنے اور اس کے بعد ڈیبیٹ میں حصہ لیں. اسلام کی حقانیت کو باطل کے سامنے پھیلانے کا ایک عزم مصمم ہم نے کیا ہے. اب ہماری یہ کوشش اللہ کے فضل و کرم سے بڑی تیزی سے کامیاب ہو رہی. آج جتنا بھرا ہوا مجمع علماء کا، اکابر کا، حفاظ کا ایک بہت بڑا طبقہ آپ نے جو یہاں دیکھا، یہ سب ہمارے ہی فارغین. اللہ کا فضل ہے. پڑھے لکھے نوجوان جی دعا کا وقت ایک کمپنی چلا رہے ہیں جی اس کے واسطے آپ دینی تعلیم کی طرف اپنی توجہ دیا ہے، جی اس کی وجہ کیا ہے؟ ضروری ہے، امپورٹنٹ ہے، اٹ از اے پارٹ آف یور لائف. اب ہمارے گھر والے سکھاتے ہیں، اب اس کو آگے لے جانا ہمارا فرض ہے. دونوں چیزوں کو بیلنس کرنا بہت ضروری ہے. اور اگر میں کسی پوزیشن پہ پہنچا ہوں تو میرا فرض بنتا ہے اس کا فوائد اپنی قوم کو واپس دوں. بس اتنا ہی ہے ریزن، اور کچھ نہیں. اور آپ کی ٹیم سب مل کر کام کر رہی ہے؟ سب ٹیم مل کے کام کریں گے. ان سے بات ہوئی ہے، جو ہمارے یہاں پہ ہارڈ ویئر انجینئرز وغیرہ ہیں، وی ول پٹ سم ورک شاپس ہیئر. جو ریکروٹ ہو پائیں گے پہلے بیچ میں کمپنیز کے لیے، ہم پوری ممکن کوشش کریں گے. یہ مدرسہ آپ کے علاقے میں ہے، آپ کے بغل میں ہے، جی آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ کیسے خوشی ہو رہی ہے؟ اللہ کا فضل ہے کہ ایک دینی ادارہ ہے. دینی ادارے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہدایت کو عام کرنا چاہ رہا ہے ہمارے محلے میں، اس لیے اللہ نے ایک مدرسے کا قیام یہاں رکھا ہے.
और जिसका ये मंज़र आपने देखा अभी, उलमा हफ़ाज सब बैठे थे। तो मदरसा मुसलमानों का ईमान का, इस्लाम की ज़मानत का एक क़िला है। इनकी एक ज़मानत के लिए एक इदारा है, एक ज़मानती इदारा है, जहाँ से उलमा पैदा होते हैं, इमाम मुअज़्ज़िन पैदा होते हैं, कुरान की तालीम देने वाले पैदा होते हैं। मदरसा न रहे तो हमारा ईमान बाकी नहीं रहेगा। तो ये मदरसा हमारा ईमान की ज़मानत है। मदरसे का क़याम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी में सुफ़ा के चबूतरे पर रखे है। ये तमाम मदारिस सुफ़ा की शाखें हैं और यहाँ जो पैदा होते हैं वो नबी के वारिस हैं और ये क़यामत तक इंशाअल्लाह रहेंगे। चाहे दुनिया कितनी भी साजिश कर ले, वो नाकाम हो जाएंगे इस साजिश में। रहा सवाल अब जो असली तालीम को मदरसे में लाने की बात की जा रही है, वो हमारे बड़े दारुल देवबंद है। हमारे पास जमीयत उलमा ने ऑलरेडी ऐलान कर दिया है कि ओपन स्कूल के लिए, तो वो जो बड़ी जमात काम कर रही है, हम उनके साथ मिलकर करें जिसमें हमें कामयाबी मिलेगी। कोई भी फ़र्दन अलग अलग अपनी टुकड़ी के तौर पर न कर लें ये काम को उस जमात से मुंसलिक होकर, आपके यहाँ जो जमात है, जमीयत उलमा हो या सबील रशाद है, शाह वलीउल्लाह है या बड़े मदारिस हैं, उनसे मिलकर ओपन स्कूल के क्या सिस्टम्स हैं जो गवर्नमेंट्स में हमें काबिल कबूल हो सकती है, उस तर्ज पर करें। इंशाअल्लाह हमें कामयाबी मिलेगी। मदरसे की बका हमारा ईमान, हमारा मज़हब और हमारी जीने का मकसद है। इंशाअल्लाह हम मदारिस के लिए हर वक्त उसके ताउन के लिए तैयार रहें। दामे देर में सुखने हर तरह से उसकी मदद करें, ताउन करें। अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए। आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह।